इंसान कोई झूठ बोलता है तो उसकी सबसे बड़ी मुसीबत पता है क्या होती है? ये कि उसे से एक झूठ के लिए फिर कई झूठ बोलने पड़ते हैं। उसे हर बार बोलने से पहले सोचना पड़ता है। उसे हर शख्स के सामने कुछ और बोलना पड़ता है। ये झूठ की बुनियादी नेचर है। मैं कहता हूं जिसे तुम कहते हो वो दो हैं, एक झूठ एक सच। एक जो सच है, जिसे कहें हस्ती, जिसे कहें रूह, जिसे कहें हकीकी तुम, वो हर वक्त एक सा है। एक हालत है उसकी, उसे कुछ बनाना नहीं, प्लान नहीं करना, कुछ होना नहीं, रोल नहीं प्ले करना, वो बस है। दूसरा है जो झूठ है, जो परिंदे का साया है जो जमीन पर पड़ रहा है। परिंदा हालांकि आसमान में उड़ रहा है। जिसे कहें अना, जिसे कहें मैं, ऐसा झूठ जिसे छुपाने के लिए फिर सारे झूठ चलते हैं। हर शख्स के सामने देखते हो तुम्हारी अना और बन जाती है। बच्चा सामने आया तुम कुछ और हो गए, नौकर सामने आया कुछ और हो गए, दोस्त आ गया कुछ और, दुश्मन आ गया कुछ और, बॉस आ गया कुछ और, भिखारी आ गया कुछ और। हर एक के सामने तुम्हें झूठ को नए ढंग से रखना पड़ता है और यही तुम्हारी थकावट का राज है और दुख का भी। मगर तुम्हारी जो ये दुनिया है इसमें सिर्फ ज़बानी ही नहीं, इस वजूदी झूठ का सिक्का भी बड़ी सफाई से चल रहा है। याद रखना, सच हमेशा एक रहता है, झूठ को हर बार चेहरा बदलना पड़ता है। तुम किसी से कोई झूठ बोलो और पकड़े जाने से बचना चाहो तो फिर जब उससे वही झूठ बोलना पड़े तो उसका रंग ढंग बदलना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम सच कहते हो तो सच को हर बार कहने के लिए रूप नहीं इख्तियार करना पड़ता। तसव्वुर करो कोई सूफी हो, कोई आरिफ हो जो हकीकतों का आशना हो, क्या वो हर महफिल में हर बंदे के सामने अपना रंग ढंग बदलता फिरेगा? बदल रहा है तो जान लो आरिफ नहीं। अना झूठ है और झूठ की बदसूरती को छुपाने के लिए तुम्हें हर मौके के लिए उसे नया लिबास, नया नकाब पहनाना पड़ता है। अना कैसे इस दुनिया में मूव करती है? अपनों के सामने और, गैरों के सामने और, ताकतवरों के सामने और, कमजोरों के सामने और। दिन भर पल पल तुम बतौर अना बदलते रहते हो, मगर इस सब बदलाव में भी कोई एक होता है तुम्हारे अंदर जो नहीं बदलता, जो एक रहता है। वो जो रूप भर रहा है वो मुस्तकिल है। तुम्हारे सब रूपों में भी एक आईएमनेस हमेशा कायम रहती है। तुम अना के तौर पर जिंदा हो और हजारों रूप हैं अना के, लेकिन तुम्हारी रिहर्सल इतनी हो गई है, चेहरे बदलने में तुम माहिर इतने हो गए हो कि चुपचाप चेहरे बदलते रहते हो और एहसास ही नहीं होता। मियां बीवी लड़ रहे हैं, एक दूसरे पर भड़के हुए हैं, एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं। बाहर से कोई मेहमान आ गया, रूप बदल गया, चेहरे पर तारी एक्सप्रेशन बदल गए। पता ही नहीं चलता कि तुम्हारी अना ने कब दूसरा रूप भर लिया। बाहर वाला आकर देखे तो पहचान ही ना सके कि एक पल पहले ये दोनों किस रूप में थे। अब वो तुम्हें देख के शायद हसरत से भर जाए कि इन दोनों में कितना प्यार है। दोनों को देखकर शायद मेहमान ये सोचने लगे कि मेरी बीवी ऐसी क्यों नहीं है, वो क्यों मेरी इतनी इज्जत नहीं करती, वो क्यों मुझसे ऐसे प्यार नहीं करती। अब उसे नहीं पता कि उसके आने से पहले हो क्या रहा था। तुम अपनी मुस्कुराहटों को देखना, रवैयों को देखना, दूसरों को हंसते देखकर शायद हर कोई सोचता है कि मुझसे दुखी आदमी कोई और नहीं, और ये हर कोई कर रहा है। मगर हकीकत यह है कि हर एक दुखी है, क्योंकि दूसरे तो तुम्हारा वो स्वांग देखते हैं, वो रूप देखते हैं जो तुमने धारा हुआ है, वो मुखौटा, वो नकाब देखते हैं जो तुमने चढ़ाया हुआ है। तुम्हारे अंदर क्या है ये तो सिर्फ तुम ही जानते हो। तुम सबको धोखा दे लो, खुद को कैसे धोखा दोगे? कितना ही खुद को धोखा दो, तुम्हारी हकीकत बीच बीच में उभरती रहेगी और तुम्हें बताती रहेगी कि तुम झूठ हो। अना झूठ है, ये रूप झूठ है, ये रोल प्लेइंग झूठ है, ये हंसी झूठ है, ये खुश इखलाकी झूठ है। और जब तक तुम झूठ हो, दुख से निजात नामुमकिन है। सबसे बड़ा दुख खुद से बोला जाने वाला झूठ है। रूप झूठ है, अना झूठ है। सुखी आदमी होता है तब जब वो सच हो जाता है,
अनाज़दा आदमी उस रूह को नहीं देख पाता कि जो पाक है, जो रूप बहरूप से मावरा है, वो रूह जो कामिल मुकम्मल है, जो अपनी हर हालत में परफेक्ट है, भरपूर है, खुश है, जो दुख से आजाद है। वो रूह के जो तुम लेकर आए हो, वो रूह वो खजाना है जो तुमने अभी खोल के देखा नहीं, तुमने खजाने को देखा ही नहीं। वो खजाना जो तुम लेके पैदा हुए थे उसको कभी बरता ही नहीं। तुम खुशी ढूंढते हो, मुकम्मल होने का एहसास ढूंढते हो, भरपूरियत कामलियत ढूंढते हो। ये सब तुम्हें हासिल है। तुम्हारी रूह हर हाल में कामिल है, भरपूर है, खुश है। तिश्नगी एहसास से किल्लत, नामुकम्मल होने का एहसास तो तुम्हारे झूठे सेल्फ, तुम्हारी अना की नेचर है। लेकिन जो तुम्हारे अंदर तुम है वो तो हर वक्त कामिल है। हो सकता है तुम्हें ये बात समझ ना आए, मगर हकीकत ये है कि इस जमीन पर जो तुम ढूंढने के लिए भेजे गए हो वो वही है जो तुम्हें मिला ही हुआ है। इस जमीन पर तुम्हारा होना उसी को पाने के लिए था जो तुम थे, कुछ और होना नहीं है। जो तुम हो उसी को ही पहचानना है, उसी को जानने का नाम है इनलाइटनमेंट। उसको पाते ही तुम्हें एहसास होगा कि तुम कभी खोए ही न थे, कि पाने की जुस्तजू करते। वो जो तुम हो वो नूर ही नूर है। अंधेरा तुम्हारी हकीकत को कभी छू ही नहीं पाता। तुम्हारा खुद वो आईना है जिसमें खुदा नजर आता है। इनलाइटनमेंट इस आईने को पा लेने का नाम है। तुम्हें तुम होने के लिए ना तो तुम्हारी दुकान रोक सकती है, ना नौकरी, ना धन, ना फैमिली। कोई कैसे तुम्हें रोक सकता है? तुम रुके हो अपनी बेहोशी से, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। बेहोशी को होश में ढालना है, बेदार होना है। कुछ न छोड़ो, न घर, न नौकरी, न बिजनेस, न ताल्लुकात, सिर्फ ये बेहोशी छोड़ो। और जिस दिन तुम बेहोशी छोड़ते हो तो इस कायनात की रग रग में तुम्हें रब नजर आता है। इनलाइटनमेंट इसी हालत का नाम है जिसमें तुम को पहचान लेते हो। याद रखो, तुम्हारे एक्शन से तो वही मिलता है जो बाहर है। जो तुम्हारे अंदर है उसको पाने का तुम्हारे एक्शन से कोई लेना देना नहीं। हाँ, जो अंदर है अगर वो जान लिया गया तो तुम्हारे एक्शन सारे के सारे बदल जाएंगे, दुरुस्त हो जाएंगे। मंसूर जब कहता है अनल हक, तो वो ये नहीं कह रहा कि वो कुछ और हो गया है, उसने कुछ करके कुछ पा लिया है। बस वो ये कह रहा है कि वो जो था वो हो गया है। जो तुम हो वही तुम हो सकते हो। तुम आम की गुठली को देखो और फिर वो गुठली तुम जमीन में दबा दो, कुछ अरसे बाद वो गुठली दरख्त बनेगी और उस पर आम उगेगा। इसका क्या मतलब हुआ कि गुठली कुछ और बन गई? नहीं, आम का दरख्त थी, आम का दरख्त बन गई। आम का दरख्त, उसके फल सब उस गुठली में मौजूद ही थे। ये आम जो इस वक्त दरख्त पर लगे हुए हैं, ये उस वक्त भी मौजूद थे जब गुठली कहीं कूड़े कचरे में पड़ी थी। तुम जो हो वही ही बन पाते हो। अब अगर तुम कहने लगो कि मैं कुछ होना चाहता हूं, तो कैसे हो पाओगे? तुम किसके पास जाओ? तुम किसी के पास जाओ और कहो कि मैं अपने आप को पाना चाहता हूं, तो वो क्या करेगा? वो तुम्हारे सामने आईना ही बस रख देगा कि देख लो भी ये हो तुम। और यही मुर्शिद करता है। वो कुछ तुम में ऐड नहीं करता, वो कुछ तुमसे मशकें नहीं कराता, वो बस आईना सामने रख देता है, ये लो देख लो, ये हो तुम। पुराने जमानों की कहानी है। एक शेरनी पहाड़ की चोटी पर बच्चा जन रही थी। ढलान थी, बच्चा फिसला और घाटी में जा गिरा। वहां घाटी में भेड़ों का एक रेवड़ रहता था। उन्होंने शेर के बच्चे को उठा लिया और पालना पोसना शुरू कर दिया। शेर का बच्चा बड़ा हो गया। अब वो था तो शेर ही, मगर रिहर्सल उसकी ऐसी हुई थी कि खुद को भेड़ ही मानने लगा। उन्हीं की तरह घास खाता और मिनमिनाता, भेड़ों की तरह ही वो भेड़ में चलने लगा। शेर तो अकेले शिकार करते हैं, भेड़ें भीड़ में चलती हैं। उसने भेड़ों की जबान, चाल चलन, तर्ज अतवार सब सीख लिए। एक दिन किस्मत का करना ऐसा हुआ कि एक शेर भेड़ों के उस झुंड पर हमला आवर हुआ। उसने शेर को भेड़ों के झुंड के साथ भागते देखा तो वो तो शिकार करना ही भूल गया। वो तो इस हैरत में डूब गया कि ये शेर भेड़ों में क्या कर रहा है। अब उसे शिकार का होश ही न रहा। वो शेर के पीछे भागा और खासी दौड़ धूप के बाद उसे पकड़ लिया। भेड़ शेर निमियाने लगा कि मुझे छोड़ दो। शिकारी शेर ने कहा, डरो नहीं, मैं तुम्हारा शिकार नहीं करने आया,
मगर मुझे ये तो बताओ, तुम शेर होकर भेड़ों में क्या कर रहे हो? उसने पूछा, क्या मतलब? मैं भेड़ ही हूं। शिकारी शेर ने उसे गर्दन से दबोचा और घसीटता हुआ नदी के किनारे ले आया और नीचे मुंह करके कहा, देख जरा इस नदी में कौन है तू? और फिर उसने अपना असली चेहरा देखा। उसकी जो धाड़ निकल सकती थी वो निकल गई। वो इस शिद्दत से धाड़ा कि शिकारी शेर तक डर गया। शायद उम्र भर की दबी धाड़ थी कि जिसमें इतनी शिद्दत थी। याद रखो, मुर्शिद का बस इतना ही मतलब होता है कि तुम्हें भेड़ों के झुंड से पकड़े और आईने के सामने खड़ा कर दे और कहे, देखो ये हो तुम वो भेड़ नहीं जो भीड़ के साथ दीवानावार भाग रही है। इसके लिए कुछ करना थोड़ी होता है, बस जागना होता है। ये जागना काफी है, ये आगाही काफी है कि मैं भेड़ नहीं शेर हूं। आईने का काम तो बस इतना ही होता है कि वो दिखा देता है जो तुम हो। मुर्शिद बस तुम्हें आईने तक ले जाता है। इसके बाद तो जो होता है वो खुद ब खुद ही हो जाता है। एक बुनियादी बात समझ लें, जानें कि आप क्या हैं, आप क्या हो सकते हैं, आप क्या बन सकते हैं, आप कहां तक जा सकते हैं, आप में छुपे इम्कानात क्या हैं। ये सारा जानना कैसे होगा, ये तय कैसे होगा? ये उसी वक्त मुमकिन है जब आप ये जान लेते हैं कि हु यू आर। बुनियादी तरीन सवाल एक है, मैं कौन हूं? पहली चीज जिसको हम कहते हैं वो है हमारा जिस्म। खुद से सवाल करें, क्या आप अपना ये जिस्म है? इस सवाल का पहला जवाब, जो बड़ा ही दिलचस्प है, वो आपकी अपनी जबान में ही छुपा है। आपने नोट किया, आप हमेशा कहते हैं कि ये मेरा हाथ है, ये मेरा पैर है, ये मेरा मुंह है, ये मेरा जिस्म है। अगर तो आप जिस्म होते तो ये कह ही न सकते कि मेरा जिस्म। मैं मेरा नहीं हो सकता, क्योंकि मैं और मेरा ये खुद बता रहे हैं कि दो अलग चीजें हैं। एक मालिक, एक मिल्कियत। मैं कहता हूं ये मेरा कंप्यूटर है, ये मेरा मोबाइल है, ये मेरा घर है। इन फिक्रों को जरा गौर से सुने। इनसे कतन ये मतलब नहीं निकलता, ना कोई निकालता है कि मैं कंप्यूटर हूं या मैं मोबाइल हूं या मैं घर हूं। लेकिन यही असूल तुम जिस्म और दिमाग पर कभी भी लागू नहीं करते। तुम सारा दिन कहते हो मेरा जिस्म, मेरा दिमाग, मगर मैं और मेरे के दरमियान वो गैप मिटा देते हो, उस खला को खत्म कर देते हो। उस गैप के खात्मे का नाम है आइडेंटिफिकेशन। आपके जिस्म को भूख लगती है, आप कहते हैं मुझे भूख लगी है। ये फिक्रा साइंटिफिकली गलत है। असल में मेरे जिस्म को भूख लगती है, जबकि मैं तो वो हूं जिसका ये जिस्म है, और जिसका ये जिस्म है वो भूख और प्यास की डोमेन से बाहर है। जिस्म से आइडेंटिफिकेशन को तोड़ने की दूसरी तफहीम ये हो सकती है कि ये सवाल करें कि अगर आप जिस्म हैं तो कौन सा जिस्म? वो जिस्म जो इस वक्त आपको हासिल है, या वो जिस्म जो तब आपको हासिल था जब आप 2 दिन के थे, जब आप 2 साल के थे, जब आप 10 साल के थे, जब आप 20 साल के थे, या जब आप 80 साल के होते हैं? अगर आप जिस्म हैं तो हर वक्त ही मुख्तलिफ है। आपका फिर कोई माजी, हाल, मुस्तकबिल नहीं होना चाहिए। आप फिर हर लम्हे बदल रहे एक मजहर हैं। लेकिन क्या कभी आपको इस बात पर हैरत नहीं होती कि जब आप 10 साल के थे तो शीशे के सामने खड़े जिसको देखा करते थे उसको मैं कहते थे? जब आप 80 साल के होते हैं, शीशे के सामने देखकर उसको मैं ही कह रहे होते हैं, हालांकि शीशे में नजर आने वाला जिस्म बिल्कुल ही बदल चुका है। अब आप जरा ये सोचें कि वो कौन है जो 10 साल और 80 साल के बिल्कुल ही मुख्तलिफ जिस्मों में एक ही मैं को देख पा रहा है। वो देखने वाला कोई और है जो इस जिस्म से खुद को शनाख्त कर पा रहा है, क्योंकि अगर आप जिस्म होते तो एक जिस्म के साथ ही खुद को शनाख्त कर पाते।
تیسرے پہلو سے بھی اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ آیا آپ اپنا جسم ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر آپ جسم ہیں تو وہ لوگ جو پیدائشی طور پر کسی عضو سے محروم ہوتے ہیں، جیسے کسی کا ہاتھ نہیں ہوتا یا ٹانگ نہیں ہوتی، تو انہیں ٹیکنیکلی خود کو کم انسان سمجھنا چاہیے۔ اب آپ کسی بھی معذور شخص کو پوچھئے کہ کیا وہ زندگی کے اپنے تجربے کو آدھا ادھورا کہتا ہے؟ کیا وہ کہتا ہے کہ میں 25% انسان ہوں یا 50% یا 75%؟ کتنا بھی جسم ہو، تم میں کوئی ہے جو ہر وقت پورا ہوتا ہے، مکمل ہوتا ہے۔ ان سارے پوائنٹس کو سامنے رکھیں تو ایک ہی بات ثابت ہوتی ہے کہ تمہارا جسم نہیں ہو، تم وہ ہو جس کا یہ جسم ہے۔ اب دوسرے پہلو سے خود کو سمجھیں۔ دوسری آئیڈینٹیفیکیشن جو اس سے بھی شدید ہے، جس سے انسان خود کو پہچانتا ہے، وہ ہے مائنڈ۔ ذہن سے انسان خود کو ایک کر لیتا ہے۔ حالانکہ زبان کو یہاں بھی غور سے دیکھیں تو آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ میرا ذہن یہ سوچ رہا ہے، میرا ذہن تو یہ کہتا ہے۔ یہاں بھی میں اور میرا موجود ہے، جس میں مالک ہے اور ملکیت ہے، اور ملکیت کبھی مالک نہیں ہوتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسی جسم والی مثال کو دیکھیں اور سوال پوچھیں، کیا آپ اپنا ذہن ہیں؟ اگر آپ اپنا ذہن ہیں تو کون سا ذہن؟ وہ 7 سال کی عمر کا ذہن جس میں کھلونے اور چند ٹافیوں کے گرد آپ کی ساری زندگی جڑی تھی، یا وہ نوجوانی کا ذہن جس میں جن سے مخالف کی کشش کے ارد گرد سارے خیالات گھوم رہے تھے، یا وہ ذہن جو گھر، نوکری، فیملی کے مسائل میں الجھا تھا، یا وہ ذہن جو آخری عمر میں موت، مذہب اور موت کے بعد کی زندگی کے خیالات میں الجھا ہوا ہے؟ کیا آپ کو یہ بات عجیب نہیں لگتی کہ 10 سال کے بچے کے دماغ اور 80 سال کے بوڑھے کے دماغ میں کام کر رہے سارے ایکٹیو نرو کنیکشنز مختلف اظہار کر رہے ہوتے ہیں، مگر تب بھی کوئی موجود ہوتا ہے جو 10 سال کی عمر میں بھی آپ کو آپ کے طور پر دیکھ رہا ہوتا ہے، اور 80 سال کی عمر میں بالکل ہی مختلف سوچوں کے باوجود آپ کو آپ ہی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تیسری چیز یہ کہ کوئی دماغ ذہین ہوتا ہے، چیزیں زیادہ یاد کر لیتا ہے، میموری اچھی ہوتی ہے، تو کوئی غبی، انفارمیشن کم ہوتی ہے، میموری کمزور ہوتی ہے۔ لیکن آپ اس بنیاد پر بھی کبھی خود کو کم نہیں سمجھتے، حتیٰ کہ بطور زندگی کا تجربہ وہ بھی خود کو کم نہیں سمجھتا جو ذہنی طور پر مخبوط الحواس ہو۔ یہ ساری بحث سے ایک ہی چیز ثابت ہوتی ہے، اور وہ یہ کہ آپ کا دماغ بھی نہیں ہے۔ اب اگر میں میرا جسم بھی نہیں اور میں میرا ذہن بھی نہیں، تو بنیادی سوال تو بنتا ہے نا پھر کہ میں کون ہوں؟ اس بات کو سمجھیں، آپ جس سے میں کہتے ہیں، جو آپ کی انا ہے، وہ ایک غوسٹ ہے، ایک ایسا بھوت جو نہ ہونے کے باوجود بھی ہے، اور اتنی شدت سے ہے کہ ان ریئل ہونے کے باوجود یہ ہماری ساری ریئلٹی پر حاوی ہے۔ انا آپ کی زندگی کے آسمان پر طاری دھند کا نام ہے، ایک ایسی دھند جس کا واحد مقصد بس ایک ہے کہ اس دھند کو ہی آپ اپنا آپ سمجھتے رہیں، اس دھند کو ہی آپ آسمان سمجھ لیں۔ اس دھند کے نیچے موجود جو ریئل آپ ہیں وہ کبھی نظر نہ آ جائے۔ کبھی غور سے دیکھیں اپنی زندگی کو، ہر وقت ایک ہڑبڑی ہے، ایک شور ہے، ہر وقت ہلچل ہے، مصروفیت ہے جس میں آپ الجھے ہیں یا الجھے رہنا چاہتے ہیں۔ یہ ساری مصروفیتیں، یہ سارا شور، آپ غور کریں، یہ صرف آپ کے سروائیول کی ضروریات کے لیے نہیں ہے، کیونکہ سروائیول کی ضرورتیں بڑی تھوڑی ہوتی ہیں۔ باقی تمام جانداروں کو دیکھیں، ان کی زندگی کا ایک بہت ہی مختصر سا وقت شکار یا گھاس چرنے یا دانہ دنکا جمع کرنے میں خرچ ہوتا ہے، جبکہ باقی وقت وہ سکون سے اسٹل بیٹھے رہتے ہیں۔ لیکن انسان کو دیکھیں، اگر اسے سکون سے بیٹھنا پڑ جائے تو تب اس کی بے چینی اور بڑھ جاتی ہے۔ دماغ مسلسل کسی مقصد کے پیچھے دوڑائے رکھتا ہے، کوئی گول ہے جو تم ہر دم پانا چاہتے ہو، تم نے ہر وقت کہیں پہنچنا ہے۔ اس دوڑ کا کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو پانے تم نکلے ہو وہ پا بھی لو، پھر بھی بیٹھ نہیں سکتے، دوڑ پھر بھی جاری رہتی ہے اور قبر تک جاری رہتی ہے۔ انا کو سمجھیں، انا خود کو جوڑتی ہے چیزیں رکھنے سے، ہیونگ سے،
لیکن کبھی آپ نے غور کیا کہ چیزوں کے ہونے سے ایگو جو اطمینان لیتی ہے وہ بہت ہی سطحی اور بہت ہی عارضی ہوتا ہے. اس کے اندر ہی عدم اطمینان، نامکمل ہونے کا، کافی نہ ہونے کا گہرا احساس ہمیشہ رہتا ہے. آپ کچھ بڑے سے بڑا بھی پالیں، انا یہی کہتی ہے کہ نہیں، ابھی کافی نہیں. غور کریں تو انا کی بات سمجھ لیں گے کہ کچھ بھی آپ پالیں، کچھ بھی خرید لیں، انا کی تشنگی نہیں مٹنے والی. یہ تشنگی، یہ احساس قلت انا کو تحریک دیتا ہے، اسے مضبوط کرتا ہے. آپ نے کبھی نوٹ کیا، کوئی بڑی سے بڑی منزل بھی آپ کو مل جائے، کوئی اونچا سے اونچا عہدہ بھی پا لیں، اچھے سے اچھا بھی گھر بنا لیں، مہنگی سے مہنگی بھی گاڑی لے آئیں، تو کچھ عرصے بعد وہ عارضی اطمینان مزید کی چاہت کے عدم اطمینان میں ڈھل جاتا ہے. یہ مزید کی نفسیاتی ضرورت، مطلب کچھ اور چیزیں کہ جس کے ساتھ ہم خود کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں، یہ بالکل نشے جیسی ایک ضرورت ہے. یہ ہماری ذات کی، ہماری بینگ کی، ہمارے ہونے کی، ہماری ہستی کی ضرورتیں نہیں ہیں. انا ہماری ہستی کی جھیل پر موجود لہروں کا نام ہے، جس کا صرف اور صرف ایک مقصد ہے کہ ہم اپنی ہستی کی ساکت جھیل کو نہ دیکھ سکیں. یہ لہریں نہ ہونے کے باوجود بھی جھیل پر اتنی دھند طاری کر سکتی ہیں کہ سچ کا چاند ہزاروں ٹکڑوں میں بٹ جاتا ہے. جب یہ لہریں تھم جاتی ہیں تب جھیل آئینہ بن جاتی ہے جس میں ریئلٹی کا چاند صاف نظر آتا ہے. ایگوئک مائنڈ جب رک جاتا ہے، کنٹرول میں آ جاتا ہے، تو آپ پھر وہی جھیل ہیں جس میں سچ کا چاند صاف نظر آتا ہے. لیکن جب ہستی کی جھیل پر انا کی لہریں پھیلی ہوئی ہوں تو چاند سینکڑوں ہزاروں ٹکڑوں میں بٹ جاتا ہے. پھر تم ایک ٹکڑے کو پکڑتے ہو، اسے سچ سمجھتے ہو، اسے حقیقت جانتے ہو. پھر کچھ عرصے بعد لہروں کی نیچر بدل گئی تو چاند کے ٹکڑوں کی پوزیشنیں بھی بدل گئیں. میں کون ہوں، اس حقیقت کو جاننے کا صرف اور صرف ایک طریقہ ہے، اور وہ یہ کہ آپ کی ہستی کی جھیل انا کی لہروں سے آزاد ہو جائے. کبھی تم نے اس انداز سے سوچنے کی کوشش کی ہے کہ جس چیز کے تم قیدی ہو، یہ سب وہ چیزیں ہیں جو کبھی تم نے چنی تھی. ریشم کا کیڑا ریشم بنتا رہتا ہے اور اسی ریشم میں دم گھٹنے سے مر جاتا ہے. انسانی انا کی نیچر ریشم کے اسی کیڑے جیسی ہے. خواہشوں کا ریشم بنتے بنتے اسی میں انا دم توڑ کر مر جاتی ہے. یہ خواہشیں جو تمہاری چوائسز تھی وہی تمہارے پھندے بن جاتی ہیں. یاد رکھنا، چوزنگ از ٹریپ. جسے تم چنتے ہو اسی کے تم قیدی ہو. چیزیں، حالات، سچویشنز زندگی میں آتی ہیں، آئیں گی، ان کے ساتھ کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. مگر تم ایک سرٹن سچویشن کو چنتے ہو، تم کسی چیز کو، کسی شخص کو چنتے ہو، اور ٹھیک اسی وقت سے پین اینڈ پلیئر کا چکر شروع ہو جاتا ہے. ایک زین بھکشو کا قصہ پہلے بھی سنایا تھا، آج پھر سنا رہا. زین بدھزم میں 101 چھوٹی کہانیاں ہیں جو بھکشوؤں کو پڑھائی جاتی ہیں. انہیں زین کوان کہا جاتا ہے. یہ قصہ بھی انہی میں سے ایک کوان ہے. قصہ کچھ یوں ہے. ایک چھوٹی سی بستی میں ایک زین مونک رہتا تھا. گاؤں والے اس کی بڑی قدر کرتے تھے. اس کے بالکل ہمسائے میں ایک فیملی رہتی تھی جن کی ایک لڑکی تھی. لڑکی کا کسی کے ساتھ معاشقہ تھا جو چھپ چھپا کر چل رہا تھا. مگر جیسے کہتے ہیں نا کہ عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتے، تو وہ راز بھی کھل گیا. اور وجہ اس کی یہ تھی کہ وہ لڑکی حاملہ ہو گئی تھی. جب گھر والوں پر یہ راز کھلا تو وہ غصے سے آگ بگولا ہو گئے. انہوں نے لڑکی کو مارا، پیٹا اور اس سے پوچھا، کون ہے اس بچے کا باپ؟ لڑکی ڈر گئی اور محبوب کو بچانے کے لیے اس نے الزام اسی زین بھکشو پر ڈال دیا. گھر والے تو ہکا پکا رہ گئے. انہوں نے پوری بستی کو جمع کیا اور پہنچ گئے مانگ کی کٹیا میں. اسے بہت برا بھلا کہا، لعنت ملامت، اسے تانے دیے کہ تم لگتے کیا ہو اور ہو کیا. بھکشو پرسکون بیٹھا ان کی باتیں سنتا رہا اور آخر میں بس اتنا کہا، از اٹ سو؟ کیا واقعی ایسا ہے؟ گاؤں والے تو اور مشتعل ہو گئے.
انہوں نے کہا کوئی بڑا ہی بے شرم بابا ہے، ایک تو چوری کرتا ہے اور اوپر سے یہ بے نیازی کہ پوچھتا ہے کہ از اٹ سو۔ بہرحال انہوں نے بھکشو کو برا بھلا کہا اور بائیکاٹ کا چیلنج دے کر چلے گئے۔ وہ شخص جس کی گاؤں بھر میں کل تک بڑی عزت تھی آج بے عزت ہوا بیٹھا تھا، اور اس دن کے بعد سے اس کا سوشل بائیکاٹ بھی شروع ہو گیا۔ کوئی اسے کھانے کا نہ پوچھتا، پیاسا سڑک پر جا رہا ہوتا تھا تو کوئی پانی تک نہ پلاتا۔ کچھ عرصے بعد اس لڑکی کے ماں باپ اس کی کٹیا میں آئے اور ایک نومولود بچہ اس کی کٹیا میں چھوڑ کر چلے گئے۔ یہ تمہارا بیٹا ہے، تم ہی اسے پالو، تم سنبھالو، ہم اس پاپ کو کیوں پالیں؟ اس نے پھر ان کی بات پورے تحمل سے سنی اور آخر میں وہی ایک فقرہ کہا، از اٹ سو؟ لڑکی کے گھر والے پھر اسے کوستے گالیاں دیتے چلے گئے۔ بھکشو نے بچے کو گود میں لیا اور اسے پالنا شروع کر دیا۔ دن گزرتے گئے۔ 3 سال بعد جب وہ بچہ چلنے پھرنے دوڑنے لگا تو ایک دن وہ لڑکی جس کا وہ بچہ تھا اپنے خاندان کے ساتھ پھر اس کی کٹیا میں آئی اور رو رو کر فریاد کی کہ یہ بچہ میرا ہے اور اس کا باپ فلاں شخص ہے، مجھے اپنے بچے کی جدائی پاگل کر رہی ہے، مہربانی کر کے یہ بچہ مجھے واپس کر دو۔ بھکشو نے ایک بار پھر اپنا وہی پرانا ڈائیلاگ دہرایا، از اٹ سو؟ اور بچہ اس کی ماں کے حوالے کر دیا۔ گاؤں والے پھر اس کے پاس جمع ہوئے اور اس سے بڑی معافی تلافی کی، پاؤں چھو چھو کر معذرت طلب کی اور کہا کہ ہم نے تمہیں غلط سمجھا، ہمیں معاف کر دے۔ بھکشو نے اب کی بار بھی وہی کہا، از اٹ سو؟ غور سے دیکھو اس بھکشو کی زندگی اور تمہاری زندگی میں فرق کو۔ فرق بس اتنا ہے، تمہاری زندگی میں سچویشنز آتی ہیں اور تم ان سچویشنز کے ساتھ ایک ہو جاتے ہو۔ اس بھکشو کی زندگی میں بھی سچویشنز آئیں مگر وہ بس ان سے نتھی نہ ہوا، آئیڈینٹیفائیڈ نہ ہوا۔ سچویشنز بری یا اچھی نہیں ہوتی، یہ تم ہو جو ان کو اچھے یا برے میں ڈھال دیتے ہو۔ تمہیں کوئی اچھا کہتا ہے تو اتراتے ہو، خوش ہوتے ہو، کوئی برا بھلا کہتا ہے تو اداس ہو جاتے ہو، دکھی ہو جاتے ہو۔ سچویشن تمہاری پلاننگ کے مطابق ہو تو خوش ہو، تمہاری پلاننگ کے برخلاف ہو تو ڈپریس۔ لوگ توقع کے مطابق ریئیکٹ کریں تو خوش، لوگ توقع کے برعکس چلے جائیں تو دکھی۔ غور کرتے ہو کبھی تم کہ ہو کیا رہا ہے؟ تم جب بھی چوز کرتے ہو تو تم اس سچویشن کے غلام ہو جاتے ہو۔ اب تمہاری خوشی، تمہارے دکھ کا انحصار تم پر نہیں رہا بلکہ تم کسی سچویشن یا شخص یا چیز پر منحصر ہو گئے ہو۔ یہ تمہاری چوائس ہے جو تم سے آزادی چھینتی ہے۔ بڑے فخر سے بتاتے ہو کہ تم نے یہ نوکری چنی، یہ بھی سوچتے ہو کہ نوکری نے تمہاری زندگی کو کنٹرول کرنا شروع کر دیا ہے۔ اگر تم چوائس نہ کرو اور ہر سچویشن کو اس کی فیس ویلیو پر دیکھنا شروع کر دو تو اس سے کیا ہوگا؟ تم ہر سچویشن کو بے تحاشا انرجی کے ساتھ ڈیل کر لو گے اور تمہاری زندگی کے تجربے پر بھی اس کا کوئی برا اثر نہیں پڑے گا۔ میں ایک فرضی سچویشن تمہارے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک نوکری تمہیں ملی، تمہاری پسند اور چوائس کی تھی۔ کچھ عرصے بعد وہ نوکری چھن گئی۔ اب پسند کی نوکری کے چھننے کے بعد تم اگر اس سچویشن کو قبول نہیں کر پا رہے تو کیا ہوگا؟ تم اس نوکری کے چھننے کے تھاٹ سے آکوپائیڈ ہو گئے۔ دوسری جگہ نوکری ڈھونڈنے کے لیے جو انرجی درکار تھی وہ انرجی بھی اب تمہارے پاس نہیں۔ پھر تم کئی دن تک کوشش کرتے رہے، اس سچویشن کو مشکل سچویشن سمجھ کر ڈیل کرتے رہے۔ کچھ ماہ بعد کہیں اور نوکری مل گئی۔ اس نوکری کو کرتے بھی اب کئی سال بیت گئے تو وہ نوکری جو چھٹی تھی اس کا کوئی خیال بھی اب نہیں آتا۔ اس نوکری کا چھٹنا کوئی اذیت بھی نہیں دیتا۔ تم نے دیکھا کہ کیا ہوا؟ تم نے اب سچویشن کو قبول کر لیا مگر اس سچویشن کے ساتھ جڑ کر جو تم نے اذیت اٹھائی تھی وہ فضول ہی ثابت ہوئی۔ فرض کرو تمہاری نوکری چھٹ اور تم اس سچویشن کو مسئلے میں نہ ڈھالتے تو ایک تو دوسری نوکری دنوں میں مل جاتی، کیونکہ سچویشن سے جڑ کر تم نے اپنی انرجی نہیں کھوئی تھی۔ دونوں ہی صورتوں میں زندگی کا رویہ ایک ہی رہتا۔ سچویشن ہوتی ہے تو اس کا حل بھی نکل آتا ہے۔ سوال صرف اتنا سا ہے کہ تم کتنے اسمارٹ ہو۔ کیا تم ابھی بیٹھ کر کل کو دیکھنے کی صلاحیت رکھتے ہو؟ کیا تم نے اپنی عقل کو وزڈم میں ڈھالا ہے، انٹلیکٹ کو حکمت تک پہنچایا ہے؟ مائنڈ کی پتہ ہے مجبوری کیا ہے؟
माइंड जिस सेंस डेटा से बना है वो हमेशा कोताह नजर होता है। तुम्हारी आंखें जितनी भी परफेक्ट हों वो एक मुअय्यन फासले तक ही देख सकती हैं, वो रोशनी की खास मिकदार में ही देख सकती हैं। कान जितने भी ताकतवर हों मखसूस फासले तक ही आवाज़ों को सुन पाते हैं। इसी तरह बाकी सेंसेस हैं जो काम करती हैं। इन महदूद दायरों में मसरूफ़ कार हवास से तुमने माइंड बनाया है। इसीलिए अनाई दिमाग के एंगल से जब तुम जिंदगी को जीते हो तो महदूदियतों की कैद हमेशा रहती है। अपनी ही जिंदगी उठाकर कभी देखो तो सही, माजी में कितने ही ऐसे मसाइल थे जो उस वक्त नाकाबिले बर्दाश्त लगे थे, मगर आज वो कहाँ हैं? बचपन के मसले जवानी में मसले कम और लतीफ़े ज़्यादा लगते हैं, और ये बचपन के मसलों के हवाले से ही हकीकत नहीं, तुम्हारी ज़िंदगी का हर मसला जिससे तुम दूर खड़े हो जाओ वो ऐसे ही लतीफ़ा लगेगा। कभी अपने खौफों को, फियर्स को परखा है? तुम्हारे 99% खौफ और खदशे वो होते हैं जो अमलन कभी वाक़ई ही नहीं होते, मगर माइंड कैसे तुम्हें उनका असीर रखता है। चुनो ही मत, चूज ही मत करो। लाइफ में सिर्फ लाइफ सिचुएशंस होती हैं और लाइफ में वो एनर्जी है कि वो इन सिचुएशंस को डील कर सकती है। माइंड में मसाइल होते हैं और माइंड के सारे मसाइल अनरियल होते हैं। अब अगर कोई चीज़ है ही अनरियल तो उसका हल ढूंढोगे कैसे? ये बिल्कुल ऐसे ही है कि इंसानों की बजाय सायों से डील करना शुरू कर दो। तुम किसी इंसान के साये को पीटते रहो, क्या इससे उसे कोई नुकसान पहुंचा सकते हो? हरगिज नहीं। याद रखो, अना और अनाई दिमाग तुम्हारा साया है, तुम कोई और हो जिसका ये साया है। इसके साथ तुम कभी बैठे नहीं, उससे कभी तुम मिले नहीं, इसलिए तुम्हें सिचुएशंस को देखने का फन नहीं आता। तुम सिर्फ दिमाग से जीते हो, इसलिए तुम्हें मसाइल ही मसाइल नजर आते हैं। मसाइल से आज़ादी का बेहतरीन तरीका है चूज ही मत करो। चूजिंग इज ट्रैप। इंतखाब आज़ादी का वसीला नहीं, गुलामी का रास्ता है। तुम लाइफ हो, लाइफ सिचुएशन नहीं। तुम खुदा के वजूद में मौजूद जिंदगी हो, कोई दिमाग में मौजूद मसला नहीं। कभी इस लम्हे में बैठकर सोचो कि ठीक इस लम्हे में तुम्हें क्या मसला है। यकीन मानो इस पल में कभी कोई भी मसला तुम नहीं ढूंढ सकोगे, क्योंकि इस पल में कि जिस पल में जिंदगी है वहां मसला हो ही नहीं सकता।